बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ शहर लाहौर में एक बड़े मारूफ शायर गुज़रे हैं, सागिर सिद्दीकी। किसी ज़माने में उनके हालात बड़े अच्छे थे, फिर वक्त ने कल्टी खाई और वो दरबदर हो गए। कभी यहाँ हुज़ूर दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ की सीढ़ियों पे लेटे होते, कभी बादशाही मस्जिद, कभी किसी मुकाम पे, कभी मीनार पाकिस्तान, कभी कहाँ, इस तरह रात गुजारते। तो एक रात कहीं लेटे हुए थे तो कोई चोर आया और जेब तराश आया। उनकी जेब में जो 4 आने थे वो छीन के ले गया। जब बेदार हुए तो देखा कि मेरी जेब कट चुकी है और जो कुछ 2-4 उस ज़माने में कोई पैसे उनके पास थे वो उनके हाथ से जा चुके हैं। तो जब सुबह उठे तो देखा ये मंज़र, तो उन्होंने एक शेर कहा, जिस दौर में लुट जाए गरीबों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई है। आज इस वक्त वतन अज़ीज़ मुल्क पाकिस्तान में जो हालात पैदा हो चुके हैं, या यूँ कहूँ तो ये भी बेजाना होगा कि जो पैदा कर दिए गए हैं, इन्होंने सफ़ेद पोश आदमी, गरीब आदमी और जो बेचारा अपनी इज़्ज़त बचा के बैठा था, उनके लिए भी 2 वक्त की रोटी इज़्ज़त के साथ अब खाना को आसान नहीं रहा। लोग मिलते रहते हैं, आते हैं, अपने दुखड़े सुनाते हैं। इस महीने अगस्त में, इससे पिछले महीने और उससे पिछले महीने, गुज़िश्ता को 2-3 महीनों से जो ओवर बिलिंग का सिलसिला जारी है, इसने ऐसा जकड़ दिया है पाकिस्तानी अवाम को, सफ़ेद पोश तबके को ऐसा निचोड़ के रख दिया है कि जिसको लफ्ज़ों में बयान ही नहीं किया जा सकता। हमारी ये मस्जिद जहाँ हम खिदमत करते हैं, इस मस्जिद का 70,000 बिल आया। अच्छा, वो ऊपर जो उन्होंने कुछ तखमीना वगैरह लगा रखा था, उस पर लिखा था कि आपने जितनी बिजली इस्तेमाल की है उसकी मालियत बनती है 28,600 ऊपर कुछ रुपए। बिल के ऊपर बकिया जो हैं वो सारे के सारे टैक्सेस डाले गए हैं। किस चीज़ का टैक्स है? ये फ्यूल का टैक्स है, ये जो है वो टीवी टैक्स है, और ये जो है वो जीएसटी को टैक्स पता नहीं क्या बला है, ये है फ़लाँ टैक्स है, फ़लाँ टैक्स है, फ़लाँ टैक्स है। हमने जब उसका हिसाब किताब किया तो देखा कि आखिर में कुछ टैक्सेस अभी हमें माफ़ किए गए थे अल्लाह के घर होने की वजह से। तो वो बिल था 54,000 का, और उसमें से जो हमने बिजली इस्तेमाल की थी मस्जिद में वो 28,600 कुछ रुपए की बिजली थी। उनके ऊपर जो सारा कुछ डिटेल लिखी थी उसके मुताबिक बकिया 26,000 रुपया टैक्सेस थे जो अल्लाह के घर, खाना खुदा, मस्जिद पर भी जो है वो लागू किए गए। और इसके साथ फिर एक और दूसरा, यानी जो दूसरा मीटर था उसका बिल भी कोई 14-15 हज़ार के लगभग था। तो ये कुल मिला के 70,000 रुपये मस्जिद का बिल। मस्जिद भी कोई बहुत बड़ी जो है वो मुरब्बों में फैली हुई नहीं है, 3 मरले की मस्जिद है, 3-4 मरले की मस्जिद सारी, 70,000 रुपये उसका एक महीने का बिल। मैंने जब ये डिटेल पढ़ी तो मैं परेशान हो गया कि एक सफ़ेद पोश आदमी जो अपने बच्चों को पाल रहा है, अपने वालिदैन की खिदमत करता है, और उसकी सैलरी बेचारे की 25,000, 30,000, 35,000, हद 40,000, 50,000 भी सैलरी है। तो अगर उसके यहाँ इस तरह के बिल आ जाएं जैसा कि आ रहे हैं, कहा तो ये गया था कि हम 100 यूनिट का बिल किसी को भेजेंगे ही नहीं, लेकिन ये झांसा दिया गया और इस पे फिर ये जुल्म अजीम किया गया कि 100 यूनिट के बिल 7-7, 8-8 हज़ार रुपये मामूल का। बल्कि कल मेरे पास एक साहब आए, मुझे कहने लगे, रो पड़े मेरे पास बैठे हुए, कहने लगे हज़रत मैं एक बैंक का मुलाजिम हूँ, गार्ड हूँ एक बैंक में, और मेरी गालबन को 18,000 तनख्वाह है। 18,000 में से मैंने 5,000 रुपया बिल के लिए अलहदा कर रखा था कि बिल आएगा तो मैंने 5,000 बिल के लिए रखे हैं, बिल अदा करना है। बिल आया है तो 8,000 रुपये का बिल आ गया है। तो मैंने पूछा आपके यहाँ चलता क्या? उन्होंने कहा एक छोटे साइज़ की फ्रिज है वो जो खड़ी होती है, और उसके अलावा एक पंखा चलता है घर में, और 2 बल्ब या 3 बल्ब चलते होंगे, सेवर जो हैं, मैं हूँ, मेरी अहलियाँ और एक बेटा है। यानी कपड़े भी जो हैं वो हम अपने हाथों से धोते हैं, इसलिए कि अगर मशीन चलेगी तो उस पर भी बिजली इस्तेमाल होगी। आज हम अभी यहाँ नमाज इशा पढ़ के बैठे थे, एक साहब आए, मुझे कहने लगे 17,000 रुपये मेरी सैलरी है और मुझे बिल आ गया 20,000 रुपये का। मैं उनकी बातें सुन के अफसरदा हो गया और तबीयत बोझल हो गई कि ऐसा बंदा जिसकी सैलरी बेचारे की 17,000 है, ऐसा शख्स जिसकी सैलरी बेचारे की 20,000 है, ऐसा बंदा जिसकी सैलरी बेचारे की 25,000 है, उसको अगर 8,000, 10,000, 15,000, 20,000 बिल आ जाएगा, वो खुदकुशी नहीं करेगा तो और क्या करेगा? वो किसी की जेब तराशी नहीं करेगा तो और क्या करेगा? वो किसी के साथ धोखा और फ्रॉड नहीं करेगा तो और क्या करेगा? वो अपने बच्चों का गला नहीं काटेगा तो और क्या? इसी वजह से तो ये हालात पैदा हुए। फैसलाबाद में जो अभी चंद दिन पहले वाक़या पेश आया था,
ایک بندے نے اپنی دونوں بیٹیوں کا گلا کاٹ دیا اور پھر اپنے کسی دوست کو اطلاع کی، کہا کہ مجھ پہ 1,00,000-1,50,000 کا شاید قرض ہے، تو میں وہ قرض ادا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اتنا عرصہ ہو گیا اور اب یہ تانے مجھ سے برداشت نہیں ہوتے، اور بیٹیوں کا میں نے گلا کاٹ دیا ہے، اپنا گلا کاٹنے لگا ہوں، ہماری میت جو ہے وہ عیدی کے حوالے کر دی جائے۔ میں حکام بالا سے یہ ساری باتیں اسی عرض کرنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے وطن عزیز ملک پاکستان میں کچھ اعتدال قائم کریں، کچھ نظم و ضبط قائم کریں۔ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہم کو بڑی قربانی دینے جا رہے ہیں، میں کہتا ہوں کیسی قربانی آپ کی کہ آپ کی قربانی کی وجہ سے کسی بہت بڑے سرمایہ دار کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کی جو مشکل فیصلے ہیں، آپ کہتے ہیں ہم مشکل فیصلے کر رہے ہیں، مشکل فیصلوں کی وجہ سے کسی وڈیرے کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کے مشکل فیصلوں کی وجہ سے کسی ایم پی اے پہ تو کوئی اثر نہیں پڑتا۔ آپ کے مشکل فیصلوں کا کمال تو ہم تب مانیں نا کہ آپ مشکل فیصلے کریں اور ان مشکل فیصلوں کا اثر ایک ایم پی اے وزیر مشیر پر پڑے۔ آپ مشکل فیصلے کریں، ان کا اثر جو ہے وہ ریٹائر افسران پر پڑے، آن ڈیوٹی افسران پر پڑے، جن کو 2600 لیٹر ماہانہ پٹرول دیا جاتا ہے ایکسٹرا، جن کے گھروں کے بجلی کے بل فری ہیں، گیس کے بل فری ہیں، جن کو پوچھنے والا کوئی نہیں، جن کے 5 کڑائی میں اور سر بھی کڑائی میں جن کا، وہ غریب طبقہ کہ جو بیچارے 2 وقت کی روٹی مشکل سے کھا رہے ہیں، اور ان کے معاملات بیچاروں کے گھر کرائے کا، بجلی کا بل، گیس کا بل، پانی کا بل، پہلے پانی کا بل 2 مہینے بعد آیا کرتا تھا، اب ہر مہینے پانی کا بل آ جاتا ہے۔ میں اپنے حکام سے عرض کرنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے اپنی قوم پہ مہربانی کریں، آپ مشکل فیصلے ضرور کریں، لیکن ان مشکل فیصلوں کا اثر سفید پوش طبقے پر نہیں پڑنا چاہیے۔ آپ مشکل فیصلے کریں، ان مشکل فیصلوں کا اثر جو ہے وہ اشرافیہ پہ ڈالیں، آپ مالدار سرمایہ دار طبقے پہ ڈالیں، جن کی پسلی اس قابل ہے کہ وہ یہ سارا کچھ سہ سکتے ہیں۔ سفید پوش لوگ مر جائیں گے۔ ہمارے یہاں اس علاقے میں گزشتہ دنوں 1 ماہ کے اندر 80 سے زیادہ ڈکیتیوں کی واردات ہوئی۔ ابھی یہاں ہمارا کچھ عرصہ پہلے ایک مسجد میں ڈکیتی کی واردات ہو گئی۔ ابھی 2 دن پہلے ہمارے ایک مرید ہیں، بڑے پیارے لاڈلے بیٹے ہیں عبد المعیز، وہ ایک جگہ کہیں پڑھا کے واپس آ رہے تھے، تو راستے میں ان کو دبوچ لیا 2 آدمیوں نے، گن ان کے سر پہ رکھی اور ان سے کہا کہ جو کچھ ہے آپ، غالباً کو 20,000 یا کوئی رقم تھی ان کے پاس، موبائل تھا، سب کچھ چھین لیا گیا۔ میں حکمرانوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے قوم کی حالت زار پہ رحم کریں۔ آپ کر سکتے ہیں، آپ کے اختیار میں ہے، آپ صرف احساس بیدار کریں، آپ مشکل فیصلے کریں، لیکن ان مشکل فیصلوں کا سارا بوجھ جو ہے وہ اس سفید پوش طبقے پہ نہ ڈالیں۔ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، حضرت کوئی وظیفہ دے دیں، حضرت کوئی دم کر دیں، حضرت کوئی تعویذ دے دیں، حالات یہ بن گئے ہیں۔ واللہ باللہ تاللہ لوگوں کی جب باتیں سنتے ہیں کلیجہ منہ کو آتا ہے، دل بھر جاتا ہے کہ یہ بیچارے زندہ کیسے رہ رہے ہیں، قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں۔ میں حکام بالا سے بارہ دیگر عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اوور بلنگ کی گئی ہے، ٹیکسز ڈالے گئے ہیں، سفید پوش طبقے پہ نہ ڈالیں، سفید پوش طبقے پہ مہربانی کریں، اللہ آپ کو عزتوں سے نوازے۔ ہم تو آپ کے بارے میں مسکرا کے یہی کہہ سکتے ہیں کہ تسی اونج بھی راضی رہو تے اینج بھی راضی رہو۔ اللہ تعالیٰ وطن عزیز ملک پاکستان کے معاملات میں استحکام نصیب فرمائے اور اس کو برکتوں سے مالا مال کرے اور اس میں نظام مصطفیٰ کی بہاریں عطا فرما دے۔ آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔